नेपरा ने 5 डिस्कोस को बिजली का झटका दिया है। और क्या मर्दों के अंदर कीमती घड़ियों के इस्तेमाल का रुझान बढ़ता जा रहा है? देखते रहिए कॉन्स डॉट पी के, हम कंज्यूमर्स के इश्यूज के ऊपर बात करते हैं। नेशनल इलेक्ट्रिक पावर रेगुलेटरी अथॉरिटी नेपरा के नाम से जो जानी जाती है, ये पहली दफ़ा हुआ है कि उसने 5 डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज, और इन डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज का तल्लक कराची के इलेक्ट्रिक, हैदराबाद, सक्खर, कोयटा और पेशावर से है, उनको 5-5 करोड़ रुपए का फाइन किया। और वजह क्या बनी आपको पता ही है। लोड शेडिंग होती है जिसमें बताया नहीं जाता कि ये स्केड्यूल क्या था, कितने देर के लिए होगी, और ये लोड शेडिंग कोई आधे घंटे से लेके इन्होंने 10 घंटे तक लोड शेडिंग की है। कंप्लेंट हालांकि थोड़ी पुरानी है, 2022 की है, लेकिन पहली दफ़ा हुआ है कि इस चीज़ को रिकग्नाइज किया गया है और कंज्यूमर्स की कंप्लेंट को एड्रेस किया गया है। और जो फार्मूला जो ये डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज ने बनाया हुआ है, जिस फार्मूले को AT&C कहते हैं, एग्रीगेट टेक्निकल एंड कमर्शियल लॉसेस, वो होता क्या है कि जिस फीडर से आपकी बिजली जाती है, घरों के अंदर डिस्ट्रीब्यूट होती है, जहां पे रिकवरी का लेवल यानी बिल लोग कम देते हैं, वहां पे ये ज्यादा लोड शेडिंग करते हैं ताकि इनके जो लॉसेस हैं वो उनको रिकवर किया जा सके। इसको नेपरा ने कहा है कि आप इस बेसिस के ऊपर कहीं पे लोड शेडिंग नहीं कर सकते। और नेपरा ने कहा है कि हमारा कानून ये कहता है कि ये जो सिस्टम होना चाहिए ये भरोसामंद होना चाहिए, जिसके ऊपर कंज्यूमर ट्रस्ट करते हो। उसके अलावा मुनसिफाना होना चाहिए। ये वाले बेसिस बिल्कुल नहीं है। हालांकि ये जो रेगुलेटरी बॉडीज ने ये पहली दफ़ा ये व्यू लिया है और ये चैलेंज किया है जो डिस्कोज ने प्ली दी थी कि ये तो बेसिकली गवर्नमेंट की पॉलिसी, उन्होंने कहा ये अगर गवर्नमेंट की भी पॉलिसी है तो तब भी ये जो नेपरा का कानून है उसके खिलाफ है। ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ हुई है और इसके ऊपर कंज्यूमर्स वाचफुल रहे। ये पहली दफ़ा इतनी बड़ी उनको रिड्रेस मिलने जा रही है। अब देखना ये है कि ये 5-5 करोड़ रुपए क्या उन स्पेसिफिक फीडर्स में जहां पे लोगों ने ये सफ़र किया है, कहाँ क्या उनको ये एज ए कंपनसेशन वहां पे दे दिए जाएंगे, ये देखने की ज़रूरत है। दूसरा, अगर हम जाते हैं कि जो ये ओवरऑल फार्मूला चल रहा है ना कि जी ये जो एनर्जी बेसिस के ऊपर, खासतौर पर इलेक्ट्रिसिटी में कहते हैं लाइन लॉसेस बेसिकली कंज्यूमर्स के ऊपर पास ऑन कर देते हैं। इनएफिशिएंसी अपनी होती है, पे कंज्यूमर इसके ऊपर कर रहा है। सो इस किस्म के डिसीजन से पता चल रहा है कि उनको अपने अफेयर्स भी थोड़े से बेहतर करने हैं। अच्छा, लाइन लॉसेस में आपको पता है गर्दशी कर्जे जो हैं वो उनका अमाउंट बढ़ते ही जा रहा है। हालांकि पिछले दिनों में बहुत ज़्यादा हमारे जो बिजली के बिलों में है ख़ासतौर पर उसमें काफ़ी इजाफा हुआ है। और बल्कि वर्ल्ड बैंक तो ये कहता है कि एनर्जी इन्फ्लेशन जो है वो 40.2% पिछले साल से इस साल बढ़ी है। यानी अगर आपके पास 100 रुपए का पहले बिल आता था या 1000 रुपए का बिल आता था, तो अब वो 140 या 1400 रुपए का वो बिल आना शुरू हो गया। सो अंदाजा करें कि ये क्या है। लेकिन फिर भी ये जो इनएफिशिएंसी है इन डिस्कोस के अंदर या हमारी बिजली की कंपनीज के अंदर, उसके अंदर कंट्रोल होना काफ़ी मुश्किल हो रहा है। जो वर्ल्ड बैंक जो कहता है कि ये गर्दशी कर्जे कम करें, वो इनको भी कहता है कि आप अपनी एफिशिएंसी भी इम्प्रूव करें। ये जो बर्डन है अपनी इन एफिशिएंसी का कंज्यूमर्स के ऊपर पास ऑन करने का, ये थोड़ा कम होना चाहिए। नेपरा ने जब इन 5 डिस्कोस को कहा तो उन्होंने कहा कि बिजली रिकवर करने का ये वाला तरीका नहीं है। बिजली रिकवर करने का ये तरीका है कि आप अपने बिलिंग का सिस्टम को इम्प्रूव करें, कंज्यूमर्स का अपने ऊपर कॉन्फिडेंस इंप्रूव करें, कंज्यूमर्स को आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है एजुकेशन दें, और जो करप्शन है इसके अपने इदारों के अंदर जो डिस्कोस के अंदर है, इन करप्शंस को कंट्रोल करें। आप अगर ये सर्वेस देखते हैं एंटी करप्शन के, तो ये अगर टॉप पे नहीं तो काफ़ी सब्सटेंशियल अमाउंट की करप्शन इन इदारों के अंदर पाई जाती है। लिहाजा कंज्यूमर शुड बी वॉचफुल ऑन दैट थिंग। जो वर्ल्ड बैंक इनको कह रहा है वो कह रहा है कि तुम लोगों के अपनी टेक्निकल प्रॉब्लम्स काफ़ी ज़्यादा हैं, आपका मीटरिंग सिस्टम काफ़ी ओल्ड चल रहा है, आपके जो कलेक्शन का जो डाटा है वो काफ़ी कम है, यानी लोगों से आप जो बिल कलेक्ट करते हैं वो काफ़ी कम है। सब्सिडीज वो कह रहा है कि अभी भी ये जो कंपनीज है, ये जो कॉस्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है
وہ ریکور نہیں کر پا رہی. اچھا جو کاسٹ آف الیکٹرسٹی ہوتی ہے وہ بیسیکلی ان کی اپنی ٹیکنیکل پرابلمس ہے, اپنی انیفیشنسی ہے جو یہ پاس ان کنزیومرس کے اوپر کرتے ہیں, اور پھر کنزیومرس کے افورڈیبلٹی کے ایشوز آ جاتے ہیں, وہ نہیں کر سکتے. دیٹس وائی ان کو گورنمنٹ جو ہے سبسڈی دیتی ہے, ان کو کوئی نہ کوئی رعایت دیتی ہے بجلی کے بلوں کے اندر. خاص طور پہ یہ رعایت ڈومیسٹک جو کنزیومرس ہیں جو گھروں کے ہیں وہاں پہ تو یہ رعایت کی جو مقدار ہے وہ کم ہو رہی ہے, لیکن ایگریکلچر میں خاص طور پہ ٹیوب ویلز کے اوپر جو سبسڈی دی جاتی ہے الیکٹرسٹی کے اوپر, وہ ورلڈ بینک کا خیال ہے کہ ابھی بھی وہ بہت زیادہ ہے. سو یہ پورا جو ایشو ہے یہاں پہ کنزیومر کا فٹ ہولڈ ہونا چاہیے, اور زیادہ سے زیادہ یہ جو ہیئرنگز ہوتی ہے وہاں پہ کنزیومرز کو جانا چاہیے, اکیلے کنزیومرز کو نہیں, گروپس کے اندر جانا چاہیے, اور یہ جو لیگل ہیں جو لائرز ہیں ان کو ساتھ لے جا کے اور سالڈ آرگومنٹس کے ساتھ وہاں پہ جائیں تو یہ کافی ہوتا ہے. اچھا ایک اور جو ایشو ہے اس کی طرف میں آپ کی توجہ دلانا چاہ رہا ہوں. آج انگریزی کے اخباروں میں ایک ایڈ لگا ہے اومیگا واچز کا. اچھا یہ جو واچز ہیں یہ بہت ایکسپینسو واچز ہوتی ہیں, یہ کوئی 2 لاکھ سے شروع ہو کے ایوریج پھر یہ کوئی 20 لاکھ 35 لاکھ وہاں تک جاتا ہے, اور پھر اس کا جو رینج ہے یہ بڑھتے ہوئے 1 کروڑ سے اوپر بھی چلی جاتی ہیں. عمران خان صاحب کا تو ایک ایشو وہ واچ کا بنا ہی تھا, آپ کو پتہ ہی ہے وہ کتنی مہنگی واچ تھی, وہ تو چلے ایکسکلوسیو ہے, لیکن یہ سوئس واچز جو ہیں یہ ان کا استعمال بھی بڑھتا جا رہا ہے. اچھا یہ بڑی جو ہے نا آج کل جو برانڈڈ لائف سٹائل ہے اس میں ایک مرد کے لیے ایک اگر وہ ٹراؤزر پہنتا ہے, ایک واچ, ایک جوتا, جو برانڈڈ جوتا ہم نے پچھلی دفعہ آپ کو بتایا تھا کہ کس طریقے سے مسجدوں سے یہ غائب ہوا تھا, لوئی وٹان تھا, یہ ایکسپینسو تھا, وہ مالک کہہ رہا تھا 3 لاکھ روپے کا جوتا غائب ہوا ہے, اور یہ گھڑی, پھر گلاسز, پھر بیلٹ, شلوار قمیض کا برانڈ, اگر آپ شلوار قمیض پہن رہے ہیں تو سو یہ اسی طریقے سے آپ کا جو وہ کلر ٹون, کمپلیکشن کی جو ٹون, یہ کیا ہے, یہ سارا کچھ ایک سٹائل کے اندر آتا جا رہا ہے. اور یہ جو برانڈڈ چیزیں ہیں یہ پہلے سمجھا جاتا تھا کہ یہ کوئی اتنی مہنگی نہیں ہوتی, لہٰذا اگر کوئی چوری وغیرہ بھی ہو جاتی تھی تو اس کے اتنے زیادہ پرچے نہیں ہیں. لیکن اب جب اس کا اماؤنٹ بڑھتا جا رہا ہے, موبائل فون کا تو آپ نے دیکھا ہے کہ روز خبریں آتی ہیں کہ مگنگ کا جو گلیوں کے اندر جو کرائم ہے, اسٹریٹ کرائم ہے, اس میں سب سے زیادہ موبائل فون ہی چوری ہوتا ہے. جو زیورات تھے وہ تو اب اس کی رپورٹنگ جو ہے کچھ کم ہو گئی ہے, کیونکہ خواتین نے بالکل ویسے آج کل جو ہے نقلی زیورات بھی مل جاتے ہیں, حالانکہ وہ بھی کافی مہنگے ہوتے ہیں, وہ استعمال کرنا شروع کرتے ہیں. اچھا جو یہ واچز ہے, سوئس واچز ہیں, یہ بیسیکلی بڑے شہروں میں ہی اویلیبل ہوتی ہیں اور ایک خاص کلاس تک جاتی ہیں, جیسے لاہور, کراچی, کوئٹہ بھی اس میں شامل ہے, فیصل آباد, یہ والے شہر ہے جہاں پہ یہ سٹورز بنے ہوئے ہیں جو بیسیکلی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بھی اومیگا کے ہو گئے یا دوسری سوئس کمپنیز کے ہو گئے جیسے راڈو ہوگی اور دوسری ان کے یہ سٹورز ہوتے ہیں. اور یہاں پہ ایک ایشو یہ آتا ہے کہ جب آپ خریدنے جاتے ہیں تو آپ آر یو شیور کہ یہ اصلی ہے, اس کی کاپیاں نہیں ہیں, کیونکہ مارکیٹ میں تو بہت ساری کاپیز بھی آ گئی ہیں. سو آپ اس کو کس طریقے سے انشور کریں گے؟ تو جو یہ کمپنیز کہتی ہیں وہ یہ کہتی ہیں کہ ہمارا ایک یونیک کوڈ اس کے اندر لیا ہوتا ہے جو آپ سیریل کے ساتھ میچ کرا سکتے ہیں, لیکن پھر بھی چانسز ہوتے ہیں کہ یہ جعلی ہو سکتی ہے. سو آپ جو ہیں ان کے وینڈرز کے پاس جا کے وہاں پہ ان کو سیریل کے ساتھ میچ کر کے یہ سرٹیفکیٹ آپ کو لینا ضروری ہوتا ہے. سو ایکچولی ہوتا یہ ہے کہ ہمارے پاکستان میں جو بھی چیزیں ہیں نا زبان سے ہی کہی جاتی ہیں. آپ جب بھی اتنی زیادہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ کہ اس کے اندر ڈاکومنٹیشن ہونا ضروری ہے, وارنٹی کارڈ آپ کے پاس ہونا چاہیے. یہ جو لوکل بیٹھے ہوئے ہیں ان کا دیکھنا چاہیے کہ یہ واقعی میں اسی کمپنی کا ریپریزنٹیٹیو ہے. سو یو ہیو ٹو بیک چیک, وہاں پہ جا کے کمپنی سے چیک کریں, وہاں سے یہ دیکھیں کہ وہ ان کے ویب سائٹس کے اوپر ان کے ایڈریسز ہیں یا نہیں ہیں. سو کیپ آن واچنگ cons.pk, اور یہاں پہ آپ کو ہم کنزیومر انٹرسٹ کی چیزیں بتاتے رہیں گے.